अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दोहरा के साथ मैं हूं असदरीम खान और मेरा साथ देंगे बाकिर सज्जाद। प्रोग्राम के पहले से मैं बात करेंगे कुछ सियासी मामलात की। वोट को इज्जत दो के बयानिए की बहुत ज़्यादा बात हो रही है। कल अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी इस मामले में पार्लियामेंट में काफ़ी हंगामा खेज़ तकरीर की और हुकूमत को उनके अपने ही बयानिया से मुतसादिम करार दिया। अब आज मियां नवाज शरीफ साहब ने पार्टी ओहदेदारों से खिताब के दौरान फिर इस बयानी को दोहराया कि नून लीग इस पर यकीन रखती है। अब मियां साहब की ये बात कितनी दुरुस्त है और उसके अलावा उनकी और भी बहुत सी अहम बातें आज के प्रोग्राम में मौजूद बहस होंगी। उसके साथ साथ शहबाज शरीफ साहब की बात करेंगे जिन्होंने मर्दान में अवामी इज्तिमा से खिताब किया और बड़ी धुआंधार तकरीर की। इमरान खान साहब पर तनकीद करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान को असूल वाला के बजाय वसूल वाला होने का इल्ज़ाम रखना चाहिए। दूसरी जानिब कल इमरान खान साहब भी नून लीग के गढ़ में जलसा करने जा रहे हैं जिसमें वो अपना एजेंडा पेश करेंगे मीनार पाकिस्तान के सामने। अब ये तमाम सियासी मामलात इस हिस्से में बहस होंगी, ज़रा इस पर बात करते हैं। अब बाकिर साहब, ये जो इमरान खान साहब अब मियां साहब के गढ़ में जा रहे हैं, शहबाज साहब पहले से ही हो आए हैं खैबर पख्तूनख्वा से, एक जो सवाल उठता है इससे पहले कि हम इसी सियासी हलचल में पड़ें, वोट को इज़्ज़त दो। मियां नवाज शरीफ साहब अब जनाब, और उनकी आवाज़ में भी एक तरह की दर्द महसूस होती है। वो कहते हैं कि आपने क्या बांग्लादेश को नहीं देखा? 1971 में हमारे ही बदन से वो अलग हो गए और अब वो हमसे आगे निकल गए हैं। मईशत उनकी आगे निकल गई है, माशरा उनका आगे निकल गया है क्योंकि उन्होंने वोट को इज्जत दी। अब याद पड़ता है कि जी उधर भी जनरल ज़ियाउर रहमान थे, जनरल इरशाद थे। कुछ ख़ास मुझे समझ नहीं आया कि उसमें कोरिलेशन किधर है। लेकिन जहाँ तक ये बात है कि आप जमहूरियत कायम करें, वोट को इज़्ज़त दें, और ये जो बयानिया है जो हमारे कुछ तज्ज़ियाकार कह रहे हैं कि जी बहुत मकबूल हो रहा है अवाम में, इसमें कोई हकीकत है? बयानिए को हकीकी होने के लिए उसमें आपको एक कंसिस्टेंसी लानी पड़ेगी। अच्छा, अब मियाँ साहब के जो माजी है वो आपके सामने भी है, सबको सब जानते हैं। अभी कुछ चंद साल पहले जो उन्होंने पीपल्स पार्टी की दौरे हुकूमत में किया कि अब जुडिशलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, सुप्रीम कोर्ट की या लॉ की बात करते हैं, तो वो आप देखिए उसकी बुनियाद किसने रखी। अगर आपका बयानिया वही रहता उस वक्त भी और आज भी तो मैं उसको मानने को तैयार था। अच्छा, ठीक है। अभी जो मियाँ साहब को करने की जरूरत है वो आहिस्ता आहिस्ता दबे अल्फाज में रिग्रेट्स, अपनी पशेमानी का इजहार करते हैं। इनका तो पीछे 3.5 दहाइयों से यही किरदार चला आ रहा है। उनकी कोई खिदमत इतनी भी ताबनाक नहीं है जितनी आपको उनकी बातों से अब लग रही है। लेकिन बाकिर साहब, उनकी टोन बहुत सैड थी। कभी कभी आदमी सोचता है कि उनको और वो करें क्या, लेकिन आपने पीछे उनका पूरा बैकग्राउंड देखे। अच्छा, बैकग्राउंड में जाने से पहले सर आपकी इजाजत के साथ पहले सुन लेते हैं उन्होंने एग्जैक्टली कहा क्या। हमें खड़ा होना पड़ेगा और खड़ा होना चाहिए। आज कहाँ है हुकूमत की रेट, मुझे बताएं। मैं शहबाज साहब से पूछता हूँ, मैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब से, कोई अथॉरिटी है आपकी बतौर हुकूमत? पार्लियामेंट की कोई इस वक्त वक़्त है? स्टैंड लेने में तकलीफें आती हैं, छोटी मोटी आती आएंगी। मैं भी उन तकलीफों से गुजर रहा हूँ। मुझे नहीं मालूम कि आज से 10-20 दिनों के बाद मेरा मुस्तकबिल क्या होगा और मैं कहाँ हूँगा। लेकिन जहाँ भी हूँगा मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इंशाअल्लाह कि मेरे इस नज़रिए और मेरे स्टैंड में कोई फ़र्क नहीं आएगा। आज जब हम ये अल्लाह के फजल करम से नारा लगाते हैं वोट को इज़्ज़त दो, तो लोग उसको गौर से सुनते हैं। ये नारा माशाअल्लाह आज पाकिस्तान के घर घर में पहुँच गया है। जनाब, ये जब कहते हैं कि आज से अब 20 दिन बाद या अल्लाह जाने मैं कहाँ होऊंगा, ये ले पर्सन के लिए, और उन ले पर्सन में मैं भी शामिल हूँ। बाकिर साहब जरा प्रेडिक्शन करते हैं, ये कहना क्या चाह रहे हैं, किधर होंगे 20 दिन में? अब ये मियाँ साहब प्रेडिक्शन जो है ना बिल्कुल ठीक करते हैं। आपको याद है अगर पीछे जाएं तो वो 62(1)(f) का फैसला आने लगा था तो इन्होंने जलसों में कहना शुरू कर दिया कि मुझे आप देखेंगे चंद दिनों में पार्टी सदारत से भी हटा देंगे। अच्छा। उससे पहले भी उन्होंने सेनेट के इलेक्शन से पहले भी इस तरह की प्रेडिक्शंस की थी कि हमारे जो सारा पार्टी को इलेक्शन से बाहर किया जा रहा है, तो उनकी प्रेडिक्शंस नॉर्मली ठीक होती हैं। अच्छा। अब मैं किसी के ऊपर कोई उससे प्रेडिक्ट नहीं करना चाहता, ये तो एक जुडिशियल प्रोसेस है। लेकिन मियाँ साहब अगर कह रहे हैं तो फिर मियाँ साहब को नहीं, मैं यार क्यों मुझे आप फंसाना चाहते हैं। एक बिल्कुल जो जुडिशियल प्रोसेस चल रहा है वो उसका हम किस तरह से उसको प्रेडिक्ट कर सकते हैं? सबके सामने पेशियां हुई हैं, डिस्कशंस हुई हैं, जरा हुई है। अब मेरा ख्याल में ये उस फैसले की आप जिसे कह रहे हैं प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि
یا تو مجھے ان میں کنوکشن ہو جائے گی یا جدھر بھی گیا. لیکن جو انٹرسٹنگ بات ہے وہ جو میں آپ سے اس سے پہلے کہہ رہا تھا کہ انہوں نے کہا میرا جو بیانیہ ہے وہ نہیں بدلے گا, جو میرا نظریہ ہے وہ نہیں بدلے گا. یہ میاں نواز شریف وہی نہیں ہے جو 2013 میں ہوا کرتے تھے, ٹھیک ہے نا. اگر ہمارے پروڈیوسرز کے پاس کوئی ان کی ٹیپ پڑی ہو تو اگر وہ چلا سکے تو چلیں سن لیتے ہیں, یہ بھی سن لیتے ہیں. یوسف گیلانی صاحب جو ہے وہ سزا کو تسلیم نہیں کر رہے اور پھر کہتے میں اپیل میں جاؤں گا. اپیل سے پہلے نیچے اترو, گھر جاؤ, جب گھر جاؤ گے اپیل کرو. اگر اپیل میں تمہارے خلاف فیصلہ ہوتا ہے تو تم بالکل گھر جاؤ گے, نہیں ہوتا تو پھر تم واپس اپنے وزارت عظمیٰ کے منصب پہ آ جاؤ گے. لیکن یہ بات نہیں کہ سپریم کورٹ فیصلہ دے اور آپ اس کو ماننے سے انکار کرو. ہیں تو وہی میاں صاحب باقر صاحب ٹو آنسر یور کویسچن 2013 والے, لیکن یہ وہی میاں صاحب ہیں جنہوں نے 80 کی دہائی میں جنیجو صاحب کا بھی ساتھ نہیں دیا. وہی میاں صاحب ہیں جنہوں نے 90 کی دہائی میں اسلامی جمہوری اتحاد کے ذریعے اسلم بیگ صاحب اور اسد درانی صاحب سے کچھ خصوصی فنڈز وصول کیے تھے اور پھر بے نظیر صاحبہ کو شکست دیا تھا. یہ وہی میاں صاحب ہیں جنہوں نے میمو گیٹ میں جا کے پٹیشن بھی دائر کی تھی. کہنا وہ یہ چاہ رہے ہیں کیا بیچ کا کیا مس کیا؟ جب مشرف کے دنوں میں جب یہ ان کو نکالا گیا تھا تو انہوں نے جا کے بے نظیر سے مل کے میثاق جمہوریت کیا تھا. وہ بھی میاں صاحب ہیں, وہ پازیٹیو ہے, وہ مثبت ہے. یہ میاں صاحب کا ایک بیانیہ مسلسل بدل رہا ہے. ابھی جب وہ میں کریڈیبلٹی کی بات کروں, یہ بالکل ٹھیک میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرا بیانیہ بدلے گا نہیں, اللہ کرے ان کا بیانیہ نہ بدلے اور وہ اس پہ قائم رہے. کیونکہ اگر ان کے بیانیے میں کریڈیبلٹی آنی ہے تو انہوں نے جتنی ماضی کی غلطیاں ہیں ان کو ماننا پڑے گا. یہ صرف نہیں کہہ دینا کہ جو پچھلا 70 سال کا دور تھا وہ ذلت کا دور تھا اور اب ہمیں اس کو اپنے اللہ کے سامنے معافی مانگ کے آگے بڑھنا چاہیے. آپ کو اپنی غلطیاں بالکل کلیئرلی کیٹیگوریکلی تسلیم کرنی پڑیں گی اور عوام سے معافی مانگنی پڑے گی. اور جب تک آپ وہ معافی نہیں مانگیں گے آپ کی نیت کو ہمیشہ سے شک سے دیکھا جائے گا. تو باقر صاحب میاں صاحب نے یہ تک نہیں کہا کہ جی دیکھیں میمو گیٹ جو بھی تھا غلط ہوا, اس طرح کا بھی آپ کو ایک میاں صاحب کی ایک طرح کی روپ دیکھنے کو ملتی ہے. اور وہ یہ بھی کہتے ہیں مسلم لیگ نواز کے لیڈران کہ جی اگر پہلے ہم اندھیرے میں تھے تو اب ہم روشنی میں آئے. تو میثاق جمہوریت میں بھی روشنی میں آئے تھے نا, اس کے بعد پھر ان کو کیا ہوا 2013 میں آ کے میثاق جمہوریت ان کو پھر بھول گئی. لیکن میثاق جمہوریت تو وہ کہتے ہیں کہ بالکل قائم رہی کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے کو ایکٹیولی اب ڈسٹیبلائز نہیں کرتی. وہ اگر عدالت عظمیٰ نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو گھر بھیج دیا تو میاں صاحب کہہ رہے تھے گھر جاؤ. سب چودھری افتخار کی جوڈیشل ایکٹیویزم کے ساتھ کھڑے تھے, ہر وقت انسٹیگیٹ کر رہے تھے کہ جی ان کے بالکل جو ہے ہمیں پیپلز پارٹی کے ظلم اور بربریت سے اور اس کی کرپشن سے نجات دلائی جائے. یہ سب کچھ اس وقت نہیں کر رہے تھے, ٹھیک ہے نا. جو آج جوڈیشلائزیشن کو پولیٹیزائزیشن آف جوڈیشری کو روتے ہیں, کیا انہوں نے خود نہیں اس کا بی بویا؟ اچھا, جو دوسری بات ہے وہ جب کہتے ہیں کہ جی میں شاہد خاقان عباسی صاحب سے کہتا ہوں کہ رٹ کہاں ہے, شہباز شریف صاحب سے کہتا ہوں کہ رٹ کہاں ہے, کیا یہ بھی ایک خوبصورت انگریز پارلیمانی ٹریڈیشن ہے باقر صاحب کے ادھر ایک بیک بینچر کا ایلیمنٹ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ اپنی جماعت سے اور اپنی حکومت سے تعلق رکھتے ہوئے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی کدھر ہے رٹ ہماری. اچھا, ایک اور بھی چیز سر کہ اگر آپ تاحیات قائد ہیں, تاحیات قائد کی حیثیت سے کیا میاں صاحب ابھی بھی پارٹی پالیسی کو ڈائریکٹ نہیں کر سکتے کہ جی آپ کو اس طرح ریٹ اسٹیبلش کرنی چاہیے, یا ہمیں سمجھنا چاہیے کہ نہیں یہ اصل میں میاں صاحب کے دل کے گہرائیوں سے یہ ان کی صاف گوئی ہے کہ اپنے پارٹی ممبران کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو تجویز دے رہے ہیں کہ بھائی ریٹ قائم کریں اپنی؟ نہیں, میاں صاحب جو ہے اس وقت صرف اور صرف سپریم کورٹ کی اوفینڈ نہیں اب میرا خیال میں کرنا چاہتے کہ جی آپ نے ایلیجڈلی ہمارے جو ایگزیکٹو کی ڈومین میں انکروچ کر رہے ہیں. وہ کہنا وہ یہ چاہ رہے ہیں, لیکن جو میں پرسنلی اس کو انٹرپریٹ کر رہا ہوں, جو سمجھ رہا ہوں, لیکن وہ دوسرے طریقے سے تاکہ اس کی وہ جو اس زد میں نہ آئے اور وہ جا کے وہ کہہ رہے ہیں جی آپ کی ریٹ کہاں ہے. ایکچولی وہ جو کہتے ہیں نا فنگر پوائنٹنگ کہیں اور پہ کر رہے ہیں. تو یہ میاں صاحب کا یہ عادت ہے. اب میاں صاحب کا میں آپ کو کیا پھر کہوں گے, میں نے اتنا تو آپ کو لمبا آپ بس ہاتھ کھڑے کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ بس میں میاں صاحب کے بارے میں اور کچھ کہہ سکتا ہوں. اچھا چلیں, میاں صاحب کے قریبی ساتھی ہیں خواجہ آصف صاحب. خواجہ آصف صاحب کو بہت بڑا ڈیموکریٹ سمجھا جاتا ہے. خواجہ آصف صاحب نے کچھ آپ کی عسکری قوتوں کے بارے میں بھی کڑی تنقید کی پرویز مشرف صاحب کے آمریت کے وقت, اور اب دیکھنے کو مل رہا ہے کہ 62F کے تحت خواجہ آصف صاحب بھی نااہل ہو گئے. اب وہ جو عدالت عالیہ کا فیصلہ ہے باقر صاحب, وہ اس طرح دلچسپ ہے کہ آخر میں وہ یہ ضرور فرماتے ہیں کہ ہم نے جو یہ فیصلہ دیا دل پہ پتھر رکھ کے ہم نے یہ فیصلہ دیا, ود ہیوی ہارٹ. صرف اس لیے نہیں کیونکہ ایک منجے ہوئے اور ایک اکامپلشڈ
सियासतदान नाअहल हुए हैं, लेकिन इसलिए क्योंकि जो 3 लाख रजिस्टर्ड वोटर हैं आपके, उनके जो एहसासात हैं, जज्बात हैं, ख्वाबें हैं, उनको एक बहुत बड़ा सेटबैक हुआ है। और जो आपके सियासी नुमाइंदे हैं उनको सियासी फोरा में इस तरह के मसाइल हल करने चाहिए, और जो हकीकी इंसाफ की मुतलाशी हैं उनके इस तरह उनका वक्त नहीं लेना चाहिए। इस हद तक तो हम मुत्तफिक हो सकते हैं कि यस। नहीं, आपने पहले जो इब्तदाइया में आपने ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट दे के उनको साथ जोड़ दिया, अच्छा, तो वो प्रॉब्लमेटिक है मेरे लिए। बताएं क्यों प्रॉब्लमेटिक आप अगर लॉ को वायलेट करते हैं, ठीक है ना, ये कोई भी आप दुनिया का गरीब से गरीब मुल्क या कमजोर से कमजोर मुल्क देखें, अगर उसका फॉरेन मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर किसी जगह पे ओवर एम्प्लॉयड है, तो क्या वहां पर कोई एक स्कैंडल नहीं बनेगा? ठीक है। अब जब आप ये करते हैं, चले आपने कहा कि जी ये कोई वैसे अरेंजमेंट नहीं था, ये आपने उन कुछ वहाँ की लीगल रिक्वायरमेंट्स को सर्कमवेंट करने के लिए किया, तो बतौर फॉरेन मिनिस्टर या कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जाली है जी, आप जो है ये भी क्रिमिनल है ना, आप दूसरे मुल्क के लॉज को सर्कमवेंट करने के लिए आपने इस तरह का अरेंजमेंट रखा है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो इसको उसके साथ जोड़ना कि जी वो बहुत बड़े डेमोक्रेट थे, वो मिलिट्री के क्रिटिक थे, इस वजह से उनको सजा हुई, थोड़ा सा इसके हम हट के जाके ये वो अपनी जगह पे इन्होंने एक गलती की, उनकी सजा पाई उन्होंने। अब जहां तक हाई कोर्ट कह रहा है कि ये आपको हमारे जो ये अपने डिस्प्यूट्स हैं हमारे पास ना लेके आए, कोर्ट का काम है एडजुडिकेट करना, कोर्ट ये रोल अपना एब्डिकेट नहीं कर सकता। कोर्ट के पास हमेशा से डिस्प्यूट्स आते रहेंगे, ठीक है ना। बड़े मौदबाना तौर पे कह रहा हूँ, कोई हम उनकी जजमेंट को क्रिटिसाइज नहीं कर रहे, लेकिन ये एक हमारा एक परसेप्शन है कि जी इस तरह से आप अपनी उस जिम्मेदारी से उदा बरा नहीं हो सकते। आप ये कह सकते हैं, या शायद उनकी एक्सपेक्टेशन भी यही हो कि जहां पर पॉलिटिकल लीडरशिप का जो रोल है, जो उनका काम बनता है, वो जो पार्लियामेंट में जाके लेजिस्लेट करना है, क्योंकि बहुत से यहां पर फैसले इसलिए आ रहे हैं कि जो लेजिस्लेशन रिलेटेड है वो वेग है। अब देखें 62(1)(f) में जाके अगर ताहयात हुई है, तो उसमें खुद पार्लियामेंटेरियंस ने लेजिस्लेट किया हुआ था ना कि जब तक ये जजमेंट इन फील्ड रही, कोई भी एडवर्स जजमेंट इन फील्ड रहेगी, तो वो साहब नाअहल रहेंगे। ये सुप्रीम कोर्ट ने तो अपनी तरफ से नहीं निकाला ना। तो यहाँ पर अगर आपने सुप्रीम जुडिशरी को, सुप्रीम कोर्ट कह रहा हूँ, जो ओवरऑल जुडिशरी जो हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, उनको अगर इस तरह की कंट्रोवर्सी से बचाना है, तो आपको अपनी लेजिस्लेशन में एक क्लैरिटी लानी चाहिए, आपको अपना काम करना चाहिए। यहाँ पर डिस्प्यूट्स इनएविटेबली सारी दुनिया में जाते हैं। आपने जो बातें सारी की बाकिर साहब, एब्डिकेशन से तो बहुत दूर, ये तमाम बातें इस फैसले में की हुई हैं। उन्होंने तो कहा है कि जो आपका पार्लियामान है, जो आपका लेजिस्लेचर है, उसमें जो पब्लिक कॉन्फिडेंस है वो कम होती है जब आप इस तरह के मसाइल हल नहीं कर पाते, और फिर अदालत को फिर वाकई में सियासी थिकेट में आना होता है, और फिर इस तरह के पेचीदा और संजीदा केसेस में कोई ना कोई फैसला करना होता है। तो ये तो अदालत आलिया ने बड़ी खूबसूरती से इसी बात को तय किया है। बात यह है कि अब जिस तरह अभी ख्वाजा आसिफ साहब का क्यों इस तरह का इंट्रोडक्शन दिया, वो ये है कि मुस्लिम लीग नवाज का जो बार बार बयानिया है, जो उसके अपने ही तज्जियाकार कह रहे हैं, अवाम में मकबूल हो रहा है, वो यही है कि जी देखें, हमें ताहयात ना अहल किया जा रहा है। शायद इसलिए किया जा रहा है क्योंकि हमारा मौक़िफ़ मुख्तलिफ, शायद इसलिए किया जा रहा है क्योंकि हम कुछ लोगों की तनकीद कर लेते हैं। बात यह है कि वो इस बयानिए से हट नहीं रहे। तो फिर इसको आने वाले दिनों में किस तरह देखा जाए? एक हमारे दोस्त है, उन्होंने ट्विटर पे बड़ा जबरदस्त इसके मुकाबले पे एक स्लोगन, पॉलिटिकल स्लोगन लिखा है, अकामे को इज्जत दो। तो ये वोट के इज्जत का उन्होंने एक जैसे कहते हैं ना, एक अपने लिए प्रोटेक्शन बनाई है, क्योंकि उन्हें पता है कि यहाँ पर वो एट फॉल्ट है। और उनको सजा हुई है। आखिर में बाकिर साहब, वेरी शॉर्ट लास्ट वर्ड, शहबाज शरीफ साहब खैबर पख्तूनख्वा में, जो पहले ज्यादातर खैबर पख्तूनख्वा में देखने को नहीं मिलते थे, जब वो कहते हैं नवाज शरीफ साहब, बट शहबाज शरीफ साहब उनके पास अब आई है ना, तो अब आ गई है, इन हिज ओन कैपेसिटी सर, उस पे जरा अगर अपनी राय का जरा इजहार कर दें। जब वो कहते हैं कि जी मर्दान मेरा है, लाहौर आपका है, ये सूबा मेरा है, वो सूबा आपका है, शायद बात है। लेकिन वो सिंध में भी गए तो उन्होंने कहा मैं कराची को पहले कहा लाहौर बनाऊंगा, फिर अगली दफा चक्कर लगाया तो कहा न्यूयॉर्क बनाऊंगा। इस दफा मर्दान को कहा है कि जी ये जो खैबर पख्तूनख्वा को मैं पंजाब के स्टैंडर्ड पे ले आऊंगा और पेशावर को लाहौर। देखें खैबर पख्तूनख्वा वाले, देखें नेक्स्ट टाइम वो पेरिस का आपसे वादा करके जाएंगे। आप ये मेरा वर्ड याद रखिएगा, अगली दफा शहबाज शरीफ आएंगे तो ये मसला, ये खैबर पख्तूनख्वा को पहले से ही पेरिस का वादा किया हुआ है। खैर अगले हिस्से में यही गुफ्तगू जारी रहेगी और कुछ बजट के अमूर पर भी बात करेंगे। स्टे विद अस।
ویلکم بیک ٹو دو رائے. دوسرے حصے میں بات کریں گے حکومت کی جانب سے کل پیش کیے جانے والے بجٹ اور آج کے پوسٹ بجٹ کے حوالے سے بات کریں گے. مفتاح اسماعیل صاحب کے مطابق موجودہ حکومت IMF کے پاس بیل آؤٹ پیکج کے لیے نہیں جائے گی. اب ان کی بات اس طرح ٹھیک محسوس ہوتی ہے کہ حکومت میں تقریباً 6 ہفتے ہی رہ گئے ہیں, مگر کیا اس کے بعد بھی معاشی صورتحال دیکھ کر کیا یہ لگتا ہے کہ حکومت IMF کے پاس نہیں جائے گی؟ اس پر بات کریں گے اور ساتھ ساتھ یہ بات بھی کریں گے کہ یہ بجٹ عوام کے لیے کتنا فائدہ مند ہے, کیونکہ کچھ تجزیہ کاروں کے مطابق یہ لگ رہا ہے کہ لیوی ٹیکسز تیل کی قیمتوں میں اضافے کا باعث بنے گا اور ہمیشہ تیل کی قیمتوں میں اضافے کا خمیازہ عوام کو مہنگائی کی صورت میں جھیلنا پڑتا ہے. باقر صاحب, یہ کچھ کمپلیکیٹڈ معاملات ہوتے ہیں اور ٹیکنیکل معاملات ہوتے ہیں, اینڈ ایز سم ون ہو از الٹریٹ اکنامکلی میں ذرا آپ کو فلور سیڈ کرتا ہوں. لیکن جہاں تک یہ بات ہے سر, جو کل اپوزیشن نے بہت درست تنقید کی جاتی کھاتے کی, جو ہے آپ کے خسارے کی, پھر جو آپ کے قرضے کی ہے, جو سرکولر ڈیٹ کی ہے, وہ سب تنقید اپنی جگہ. جو ہم نے کل پارلیمنٹ میں دیکھا جس میں آپ بالکل ہی وزیر خزانہ کے سامنے ان پہ وہ کاغذات بھی اوپر نیچے کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے نامنظور نامنظور, کیا تعمیری تنقید اس طرح نہ ہوتی کہ آپ خود ایک شیڈو بجٹ رکھتے بطور ایک متبادل اور کہتے کہ جی آپ ہمیں پریفر کریں یا ان کو پریفر کریں, جو پہلے PTI کیا کرتی تھی, تاکہ ہم اس میں پڑھیں ہی نہ کس نے شروع کیا کیا کیا. یہ ایک آئیڈیل سچویشن ہے آپ کر رہے ہیں, آپ کو اپنے ایک شیڈو بجٹ آئیڈیل ہے باقر صاحب. نہیں, شیڈو بجٹ آئیڈیل ہے کہ اس طرح سے پازیٹیو طریقے سے آپ کنسٹرکٹیولی جا کر آپ ایک آلٹرنیٹ نیریٹو دیں, آلٹرنیٹ بجٹ جا کے پیش کریں تاکہ لوگ اس کو ڈسکس کریں. اگر ہم بیٹھ کے کل بھی ٹرانسمیشن پہ جا کے یہ چیزیں ڈسکس کرتے رہے کہ جی بھائی آپ نے اتنے اپنے اخراجات بڑھا دیے, پیسے کہاں سے آئیں گے جب آپ ان اخراجات کو پورا کریں گے؟ آپ نے جتنے بھی وہ کیا کی ہے, آپ نے انسینٹیوز دیے ہیں, آپ نے بظاہر سیلریڈ کلاس کو بھی دیے ہیں, لیکن جو لگ رہا ہے مجھے وہ یہ ہے کہ آپ نے جو اٹس اے پرو رچ بجٹ, آپ نے امیر آدمی کو زیادہ انسینٹیوز دیے ہیں. آپ نے کیا یہ ہے کہ یہاں پر آپ نے ریونیو پلان تو نہیں دیا, جو ہمارے سامنے ہے وہ ہے کہ آپ نے انڈائریکٹ ٹیکسز بہت زیادہ بڑھانے ہیں, جن میں سے آپ نے بھی ذکر کیا پیٹرول لیوی کا کہ جی پیٹرول لیوی انہوں نے بہت زیادہ بڑھا دی. اب مجھے پرسنٹیج میں نہیں پتا, اٹس لائک کلوز ٹو 100% یا زیادہ ہے, کہ ابھی 8 سے 10 روپے ہے, 30 روپے فلیٹ اب لگے گی سب میں. اب جب ڈیزل کی قیمت بڑھے گی, جب پیٹرول کی قیمت بڑھے گی, تو چاہے مجھے اگر ٹیکس میں سے میرے کچھ 1000 روپے بچ رہے تھے تو میرا پیٹرول کا بجٹ بڑھ جائے گا. ساتھ ہی ساتھ جتنی بھی چیزیں ہیں, آپ کی دال آتی ہے, آپ کا گوشت آتا ہے, آپ کی سبزی آتی ہے, جو بھی کچھ آتا ہے, کیونکہ ٹرانسپورٹیشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے, سب کے سب اوپر چلے جائیں گے. تو یہ ایک طرح کا شوگر کوٹڈ, ایک اخبار نے اچھا لفظ استعمال کیا کینڈی کوٹڈ, کیونکہ مفتاح صاحب کا آپ کو پتا ہے کہ جو بزنس ہے تو یہ کینڈی کوٹڈ بجٹ تھا جو انہوں نے دیا. لیکن بالکل کلیئر اس میں بینیفیشریز ہیں, رچ پرو رچ ہے, امیر آدمی کے لیے, کارپوریٹ سیکٹر کے لیے اس میں بہت زیادہ ہے. سیلریڈ کلاس کو بس ایک چکر دیا گیا, چکمہ دیا گیا. جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی شوگر کوٹڈ ہے یا کینڈی کوٹڈ ہے, یہ وہی لوگ نہیں ہیں جو پچھلے 3 سال سے بالکل درست تنقید کر رہے تھے کہ جی اسحاق ڈار صاحب کیا کچھ کر رہے ہیں, اسحاق ڈار صاحب کی ساری پالیسیاں میں لے ڈوبے گی. اب اسحاق ڈار صاحب بھی اسی بجٹ کی تنقید کر رہے ہیں. کیا ایک ایسی ڈسپنسیشن جن کو کچھ ہی مہینے دیے گئے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے وہ ایک بجٹ تھریش آؤٹ کر لیں, جو اسحاق ڈار صاحب کی پالیسیوں کا بوجھ بھی برداشت کر رہے ہیں پچھلے کچھ سالوں سے کہ جی آپ کا جو روپیہ ہے اس کو بھی آپ کو ڈیویلیو کرنا پڑا, اس پہ بھی پھر اسحاق ڈار صاحب کی تنقید ہوئی. کہنا میں یہ چاہ رہا ہوں باقر صاحب کہ جب آپ کے پاس اتنا کم وقت ہو اور آپ کو اتنا زیادہ کچھ کرنا ہو تو پھر گنجائش تھوڑی سی کم نہیں ہو جاتی؟ کیا ابھی مسلم لیگ نواز اسحاق ڈار صاحب کی جو معاشی میراث ہے اس کو ہی نہیں بھگت رہی؟ یہ تو آپ کو دیکھیں, یہ جو جتنے بھی پرابلمز ہیں یہ آج کے نہیں ہیں, آج کے نہیں ہیں, یہ پچھلے 4 سال کے ہیں, جن کو ہم نے چاہے بہتر فورن ریزروز کے پیچھے چھپائی رکھا یا ہم نے اپنی بہتر GDP گروتھ کے پیچھے چھپائی رکھا. یہ اب جا کر مفتاح صاحب کا ایک نیا پریسکرپشن ضرور ہے, لیکن پرابلمز وہی ہیں. اب مفتاح صاحب کا پریسکرپشن ہو یا وہ جس طرح ڈار صاحب کے پریسکرپشنز تھے پچھلے 4 سالوں میں, وہ پرابلمز کو ایڈریس نہیں کر رہا. آپ کے بیلنس آف پیمنٹ آپ کو وہ ایڈریس نہیں کر رہا, آپ کے ڈیفیسٹ کو ایڈریس نہیں کر رہا, آپ کے ایکسپورٹس کا آپ نے کہا کرنسی ڈی ویلیو کر کے ہم نے کی. کرنسی ڈی ویلیو کرنا ایک قدم ہے, لیکن آپ نے ایکسپورٹس کو جو سسٹینیبل طریقے سے بڑھانا ہے وہ اور بہت کچھ کرنے کو ہے. تو آپ کی پریسکرپشن آج بھی ٹھیک نہیں ہے معذرت کے ساتھ. چلیں جناب اسی نقطے پہ, کیونکہ اب اس سے آگے رہ کے آ گیا, اگلے حصے میں بات کریں گے ایک بہت ہی
तशवीशनाक रुझान की क्वेटा में जो एक टेरर वेव देखने को मिल रही है जो खसूसी तौर पे हज़ारा कम्युनिटी को टारगेट कर रही है। रहिएगा हमारे साथ। वेलकम बैक टू दो राय। बात करेंगे एक इंतहाई तशवीशनाक रुझान की। मीडिया की नज़रों से भी ओझल नज़र आ रही है यही ट्रेंड। हज़ारा बरादरी को आए दिन टारगेट किलिंग का निशाना बनाया जा रहा है और पिछले एक माह में 4 दफ़ा हज़ारा बरादरी के लोग निशाना बने हैं, जिसमें कुछ लोग शहीद हो चुके हैं और जो ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान का एस्टिमेट है कि 509 इस तरह की शहादतें देखने को मिली हैं। जिस तरह से इस मामले को तवज्जो मिलनी चाहिए उस तरह से क्योंकि नहीं मिल पा रही, और कि क्या वजह है कि हज़ारा बरादरी की जो एक तवील अरसे से नस्ल कशी की कोशिश की जा रही है वो थमने का नाम नहीं ले रही, उस पर भी बात करेंगे। बाकिर साहब, जो बहुत ज़्यादा ये डिस्टर्बिंग ट्रेंड है वो ये है कि ये बात तस्लीम कर सकते हैं कि 2013 के बाद से बदअमनी में बेहतरी आई है। ये बात भी तस्लीम कर सकते हैं कि जो आपकी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं। क्वेटा में, हज़ारा टाउन में भी जो आपने देखे वहाँ उन्होंने नाके लगाए हैं, मरियाबाद में भी उन्होंने नाके लगाए हैं, लेकिन उससे हुआ ये कि अब वो सिक्योरिटी ऑनक्लेव्स बन गए हैं। और जब हज़ारा बरादरी फिर बाहर वेंचर आउट करती है, कोई 6 लाख के लगभग आपकी हज़ारा कम्युनिटी है, वो फिर जब उन पर तशद्दुद होता है या जब उन पर इस तरह के असैसिनेशन अटैम्प्ट होते हैं तो बाद में फिर सवाल किया जाता है कि जी आप बाहर गए क्यों? और वो इसीलिए क्योंकि वो तो सिक्योरिटी पैरामीटर बन गए, आपने वहाँ किसी ना किसी तरह से आपने मसले को कंट्रोल कर लिया। लेकिन ये जो फ़िरका वाराना तंजीमें हैं जो क्वेटा के बाहर जिन्होंने बेसिस बनाए हुए हैं या जो इनसिक्योरिटी ऑनक्लेव्स के बाहर बेसिस बनाए हुए हैं, उन पे संजीदा कार्रवाई उस तरह नहीं देखने को मिल रही। और उस वजह से जो आपकी इस तरह, मेरे ख्याल से देयर इज़ नो अदर एक्सप्रेशन। अगर आपका ये 509 का नंबर था 2013 में, तो 509 2013 ऑनवर्ड, पिछले ऑनवर्ड्स, लेकिन 2013 में आपने देखा होगा बाकिर साहब, लोन जो मल्टीपल सुसाइड बॉम्बिंग्स हुई थी जनवरी में और फरवरी में, जिसमें 100 फिर आपके वो तादाद में हज़ारा शहीद हो रहे थे। फिर बाद में वो एहतजाज भी करते थे कि रियासत कोई कार्रवाई करे। उस तरह की कार्रवाई आपको इन फ़िरका वाराना तंजीमों के ख़िलाफ़ नहीं देखने को मिली जो होनी चाहिए थी। पैरामीटर्स के बाहर भी उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन करना चाहिए और इस सोच की भी किसी तरह से मुकाबला करना चाहिए जिससे इस तरह की नफ़रतें फैलाई जा रही हैं। ये हज़ारा कम्युनिटी तो शायद हम अगर इस तरह से कहें कि जी पाकिस्तान की सबसे मजलूम कौम है तो गलत नहीं होगा कि जितनी उनकी किलिंग हुई है कि पिछले अरसे में, ये तो वो पीरियड की हम बात कर रहे हैं जहाँ पे इम्प्रूवमेंट्स आई हैं हमारे उसमें। तो ये एक कंटिन्यूइंग ट्रेंड है, एक सिस्टमेटिक एथनिक क्लिनजिंग हो रही है हज़ारा कम्युनिटी की, जो प्रॉब्लमेटिक है। इसे सर ये कंटिन्यू करते हैं। इस महीने में भी 4 अटैक्स उन पे हो चुके हैं। तो जहाँ पर और सिक्योरिटी ऑपरेशंस हो रहे हैं, लेकिन उस तरह से आपने बिल्कुल ठीक इस प्रॉब्लम की तह तक गए कि जो ऑर्गेनाइजेशन जो इनको टारगेट कर रही हैं उनके खिलाफ उस तरह का ऑपरेशन नहीं हुआ ताकि ये इस ट्रेंड को रोका जा सके। हमने देखा कि वो जो 2013 के 2 अटैक्स थे जिनमें उनकी एहतजाज की वजह से वहाँ की बलूचिस्तान हुकूमत भी को अपनी डिज़ोल्व होना पड़ा, तो वो उसके बाद एक क्रैकडाउन शुरू हुआ था जिसके बाद हम देखा कुछ रिलीफ आया। अब इसी तरह के एक पाराचनार में भी ट्रेंड चला था, लेकिन वहाँ जब चीफ ने इंटरवीन किया, लास्ट ईद उल फितर के इर्द की बात है, तो उसके बाद वहाँ पर भी मामलात बेहतर हुए। तो जब ये आपका सिक्योरिटी एपरेटस इसको सीरियसली लेगा और इनको चिल्ड्रन ऑफ लेसर गॉड नहीं समझेगा तो वहां पर बेहतरी आने की बिल्कुल तवक्को है। अभी उनके पास एक ही ऑप्शन है, या भाग जाओ तो या मर जाओ। और एक और भी बाकिर साहब, अब ये भी इस बात से आगे बढ़ के भी आदमी क्या कहे, बलूचिस्तान में बार बार जो बयानिया उभर के सामने आता है, जो आपके मीडिया चैनल्स भी उठाते हैं, वो अलहदगी पसंदों का है कि जी अलहदगी पसंदों ने ये कार्रवाई की, ये दहशतगर्द तंजीमें की, दहशतगर्द हरकतें की, हमले किए और फिर उन पर कार्रवाई हुई।
فرقہ وارانہ جو اس طرح کے حملے ہیں ان کو ایک اور معیار ایک اور تناظر میں دیکھا جاتا ہے. ان کو اس طرح کی میڈیا کوریج بھی نہیں ملتی ہے. آپ نے ابھی بھی دیکھا ہوگا کہ حالانکہ حالات حاضرہ پہ بھرپور باتیں ہو رہی ہیں, ہزاروں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ قابل توجہ نہیں سمجھا جاتا. ایک تو یہ, دوسرا کچھ تجزیہ کار یا کچھ ایک انالیسس کا ایک سٹرین ہے جو مجھے بہت زیادہ ڈسٹربنگ لگتا ہے, اور وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی یہاں بھی پاکستانی شہید ہوئے ہیں, اگر ادھر بھی پاکستانی, آپ ان کو کیوں نہیں پاکستانی کہلاتے. وہ اس لیے ہے, اور یہ ہم بار بار اسی شو پہ کہی جا رہے ہیں, کیونکہ ان کو ان کی شناخت یہ بنیاد بنتی ہے جس کے بعد سے ان کو شہید کیا جاتا ہے. اگر وہ صرف ہزارہ کی حیثیت سے رکھتے ہوئے اسیسنیٹ نہ ہو رہے ہوتے تو ہم ان کو ضرور پاکستانی قرار دیتے. تو یہ بات ہرگز نہیں کرنی چاہیے. نہیں, بالکل ایک کمیونٹی ہے جو باقیوں کی نسبت زیادہ ٹارگٹ ہو رہی ہے, تو ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا پرابلم. اگر ہم کہیں کہ ہم تکلیف میں ہیں تو ہمیں کوئی بیماری ہے, تو ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا کہ بیماری ہے کہاں پر اور کون سا آرگن ہمارا پرابلم کر رہا ہے. تو یہاں ہمیں آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا کہ کچھ فلیش پوائنٹس ہیں جو سیکٹرین فلیش پوائنٹس ہیں, جن میں کوئٹہ ایک ہے, پاراچنار ایک تھا جو کچھ بہتر ہو گیا, کراچی ہے. اب ہم نے اگر اس کو آئیڈینٹیفائی نہیں کریں گے اور ہم اس سے جنرل ٹرمز میں لیں گے کہ جی ایک ٹیررزم ہو رہی ہے, تو ہم اس پرابلم کو ایڈریس نہیں کر سکیں گے. یہاں پر جب تک ہم یہ پرابلم اس کو سیکٹیرین نیچر کا ہے, جب تک ہم اس کو اوریجنل نیچر کے مطابق ایڈریس نہیں کریں گے تو آپ اس کو حل کی طرف نہیں جا سکتے. اور اس میں ایک اور رجحان ہے, اور وہ یہ ہے کہ اس لیے میں نے حوالہ دیا باقر صاحب 2013 اور 2013 کے دو بہت بڑے جنوری اور فیبروری کے بڑے حملوں کا. وہ اس لیے کہ اب جو دہشت گردی کی نوعیت ہے وہ تبدیل ہو گئی ہے, کیونکہ ہر جگہ آپ کے جو اس طرح کے انتہا پسند ہیں وہ اپنے پھر ٹیکٹکس تبدیل کرتے ہیں. جب پہلے بہت بڑے سپیکٹیکولر حملے ہوتے تھے اور کلا دم تنظیمیں پھر باہر آ کے مظاہرہ کرتی تھیں اور اس بات کو تسلیم کرتی تھی کہ دیکھیں ہم کیا کچھ کر رہے ہیں, اب کیونکہ تھوڑا سا بیانیہ آپ کا بدل گیا ہے, کیونکہ انسداد دہشت گردی پہ آپ نے تھوڑی بہت توجہ دی ہے, تو اب وہ کر رہے ہیں سسٹمیٹک ٹارگٹ کلنگ, ایک دو افراد کو شہید کر رہے ہیں, اس طرح کے بڑے حملے نہیں کر رہے. لیکن اس کا یہ نہیں مطلب کہ یہ جو ڈراپ بائی ڈراپ جو اس طرح کی یہ ٹارگٹ کلنگ کر رہے ہیں وہ کم خطرناک ہے. آپ نے اس پہ کارروائی کرنی ہوگی. نہیں, اس کا میں آپ کو بتاؤں کہ صرف ابھی تو یہ ہے کہ ہم ہزارہ کا یہ ڈسکس کر رہے ہیں. اگر آپ اسی مہینے میں پچھلے واقعات بھی دیکھیں تو وہاں پر اسی گروپ نے جو ہزارہ کو ٹارگٹ کر رہا ہے, کرسچن کمیونٹی کو کیا ہے, ان کے اوپر بھی دو بڑے سیکیورٹی فورسز پہ کیا ہے, اٹیک ہوئے ہیں, سیکیورٹی فورسز پہ ہوئے ہیں. یہ وہی گروپ ہے جو وہاں پہ داعش کی صورت میں موجود ہے. کہ آپ نے, میں اس لیے یہاں پر, کیونکہ کئی لوگ مجھے کرٹیسائز کریں گے داعش ہمارے ایگزسٹ نہیں کرتی, تو ہم نے پچھلے سال رمضان کے مہینے میں بہت بڑا آپریشن کیا تھا وہاں مستوم کے علاقے میں. تو یہ وہی گروپ ہے لشکر جنگوی جس کو کہتے ہیں, جو کلادم لشکر جنگوی ہے, تو وہ اب داعش کی صورت موجود ہے. ہمیں ابھی ارجنسی کے ساتھ دکھانا چاہیے اور اس پرابلم کو ایڈریس ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک. اگلے حصے میں گفتگو جائے گی اور ایک شخص کی بات کریں گے جن کو ہندوستان اور پاکستان کے تعلقات کا اب ایک ایپی سینٹر سمجھا جاتا ہے. رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. آخر میں بات کریں گے سابق اولمپئن اور ہاکی سٹار منصور احمد کی, جنہوں نے اپنے ہارٹ ٹرانسپلانٹ کے لیے بھارتی حکومت سے ویزا کی اپیل کی ہے. سوشل میڈیا پر اس حوالے سے کچھ افواہیں بھی گردش کر رہی ہیں. اس حوالے سے بات کریں گے کہ حقیقت کیا ہے. میڈیکل ٹورزم کی بات کی تھی پاکستان اور افغانستان کے بیچ, لیکن اب جو ایک وینیو آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے کہ جی سشما جو ان کی فورن منسٹر ہیں سشما صاحبہ, ان کو بھی کچھ ٹویٹس ملتی ہیں جس میں پاکستانی اشخاص ہیں وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی ہماری ٹریٹمنٹ ہوگی, پھر وہ بھی اس کو ری ٹویٹ کرتی ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو یہ منظور کر دیا. بہت افسوسناک بات ہے کہ آپ ہیومینیٹیرین والے دائرے میں بھی سیاست کو گھسیٹ کے لا رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم نے ہمارے پہلے ہی جو کافی پراسپیکٹس ڈم ہیں کہ اس نارملائزیشن کی طرف جانے کے, جب ہم یہ پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ جو ہمارا تھا اس کو بھی ہم کمزور کر دیں گے تو مزید دونوں سائڈز پہ ہارڈننگ آف پوزیشنز ہوگی, نفرتیں بڑھیں گی. ہمیں اس چیز سے بچنا چاہیے. جو ہمارے اندر انسانیت ہے ہمیں اس کو علیحدہ رکھنا چاہیے ساری سیاست سے. یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے بھی ہمارے پاکستان سے لوگ جاتے تھے, جس طرح میں نے کہا
कहा बताया वहाँ पे सेंटर्स ऑफ एक्सेलेंस हैं जहाँ ट्रांसप्लांट होता है, तकरीबन 500 पाकिस्तानी ट्रांसप्लांट करा चुके हैं इंडिया से। तो इन चीज़ों को आप इस चीज़ से ना नथी करें कि जी अगर पाकिस्तान का आपका डिस्प्यूट टेररिज्म पे है या कुछ हो रहा है, वो एक अलग फील्ड में आप और हम उसको लड़ते रहेंगे, लेकिन ये जो मसाइल है लोगों के मसाइल हैं, पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट के मसाइल हैं, इनको रहने दें। लोगों की पिलग्रिमेज के इशूज़ हैं, जिस तरह अभी आए वो सिख यात्री आए तो आपने अपने हाई कमिश्नर का एक रोना शुरू कर दिया कि जी उनको उनसे नहीं मिलने दिया गया। वहाँ पर एक उससे पहले से ही कंट्रोवर्सी चल रही थी जहाँ पे सिखों के कुछ मुतालिक कोई मूवी आई थी जिसकी वजह से उनमें गम और गुस्सा था, तो यहाँ पर उनकी सिक्योरिटी के लिए उनको नहीं शायद मुलाकात हो सकी या क्या उसके वल्लाह आलम हुआ। लेकिन आपने जिस तरह उसको पोलिटिसाइज किया तो एक जिसे कहते हैं बहुत ही मनफी असर पड़ रहा है रिलेशनशिप में। बिल्कुल ठीक। इसी नुक्ते पे ज़रा इजाज़त लेंगे। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। मुझे और बाकिर साहब को अपनी राय से भी आगाह कीजिए ट्विटर और फेसबुक के लिंक्स के ज़रिए, और कल तक इजाज़त दें। खुदा।